अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 24 न्यूज़ की बजट ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं अली हैदर। नाजरीन, अब एक दो दिन ही रह गए हैं बजट पेश होने में और पूरे मुल्क की नज़रें, आवाम की नज़रें इसी पर हैं कि आइंदा आने वाला बजट क्या आवाम दोस्त होगा, क्या उसमें वो तमाम चीज़ें मलूज़ खातर रखी जाएंगी जिनका बराह रास्त ताल्लुक आवाम से होता है, या फिर चंद अदाद शुमार बता के, चंद अदाद शुमार के गोरख धंधे में आवाम को उलझा कर सब अच्छा की तहरीर को बार बार रट कर ये बावर करवाने की कोशिश की जाएगी कि जनाब की इस साल बड़ी तरक्की हुई, इस साल अदाद शुमार में काफ़ी इजाफा हुआ, जबकि अशियाए खुरोनोश, जबकि आम शख्स की आम जिंदगी जो है वो वैसे ही रहेगी। क्या ये सब कुछ मुमकिन हो पाएगा? जो दावे जो वादे किए गए हैं, क्योंकि ख़जाना, जिससे पहले हम आपको बात कर चुके हैं पिछली ट्रांसमिशंस में, ख़जाना खाली है। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आपको इतना बताता चलूं कि कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना शेडो बजट पेश किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ कुछ देर में मेहमान भी होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। इस जमात ने जो बजट पेश किया है वो अदाद शुमार को देखते हुए तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। चीज़ें जो उसमें सामने नज़र आ रही हैं वो काफ़ी लुक्रेटिव है, लेकिन सवाल ये उठता है कि जनाब, जब आपका दौर था, आपने 5 साल पूरे भी किए, तो आपके दौर में आप ये सब कुछ क्यों ना कर पाए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि 25% तनख्वाहों में इजाफा होना चाहिए, यानी 18,000 रुपये कम से कम तनख्वाह होनी चाहिए। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो 5 साल दौर रहा, उसमें अभी फ़िलहाल मैं आपको इतना बता दूं कि 14,000 जो है वो कम से कम तनख्वाह की ये दहलीज है, लेकिन इसमें जो इजाफा हुआ 9,000 से वो 1,000 करके हुआ। लिहाजा सवाल ये उठता है जनाब कि जब ये आप हुकूमत में थे तब आपने क्यों ना सोचा कि आप यकमुश्त 4,000 का इजाफा कर दें। अब आप गवर्नमेंट से 25% इजाफे की डिमांड कर रहे हैं, गवर्नमेंट का खजाना तो खाली है। इसके साथ साथ नाज़रीन, 5.8 ट्रिलियन का बजट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पेश किया है। ये इतना पैसा जो है वो आएगा कहाँ से? सवाल ये है कि ये हल भी देना चाहिए था कि रेवेन्यू तो है नहीं, पहले खसारे का बजट है और बमुश्किल जो है वो गवर्नमेंट अपने उन अहदाफ को मीट कर पाई है। तो 5.8 ट्रिलियन का बजट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पेश किया है। 825 अरब रुपए, 40 लाख नए टैक्स जो है वो लगा के लोगों को शामिल, 40 लाख नए लोगों को जो है वो टैक्स नेट में शामिल किया जाएगा, यानी 825 अरब रुपए जो है वो इससे रेवेन्यू कमाने का इंदिया दिया गया है। यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात है। अच्छा जनाब, और 47 अरब रुपए ये सेहत का इजाफी बजट है। कर्जा 9.5 ट्रिलियन से 12.7 ट्रिलियन रुपए, ये इनके अपने दौर में हुआ था। इनके अपने दौर की मैं आपको बात कर रहा हूँ। हमें ज्वाइन किया है फिलहाल पीपल्स पार्टी के रहनुमा सलीम आमनीवाला साहब ने। सलीम साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट सर, तनख्वाहों में ज़्यादा इजाफा आप खुद भी नहीं कर पाए थे अपने 5 साल दौर में, तो सर हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि गवर्नमेंट जो है वो ये कर पाएगी? हम कैसे नहीं कर पाए थे जी, हमने तो 125% तनख्वाहें बढ़ाई थी। सर आप यकमुश्त की बात कर रहे हैं या आप चाह रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह आपने बढ़ाई थी उस तरह बढ़े? भाई आपने 4 साल बढ़ाई नहीं तनख्वाहें, तो यकमुश्त ही बढ़ाएंगे ना आप। अब अगर आपका लास्ट ईयर है ये, लास्ट बजट है बिफोर द इलेक्शन, तो आप क्या करेंगे? मतलब आप यू विल हैव टू कॉम्पनसेट जो आपने नहीं बढ़ाई है। बिल्कुल ठीक है। तो आप एक्सपेक्ट करते हैं सर कि गवर्नमेंट के पास इतनी लीवरेज है खजाने में कि वो ये कर सकेगी? देखिए 10% तो गवर्नमेंट बढ़ाएगी, ठीक है, 15% का ही फर्क है। और बात यह है कि देखें, पेंशनर जो हैं दे आर हर्टिंग, क्योंकि जो पेंशनर जिससे जो 20 साल पहले पेंशनर बना था, जो 10 साल पहले पेंशनर बना था, वो उसकी जो इंक्रीज जिस हिसाब से हो रही है उसको तो कुछ मिल ही नहीं रहा बेचारे को, ही कांट सर्वाइव। ये चीजें इनको देखनी पड़ेंगी। अगर ये नहीं करेंगे तो लोग देखें, जैसे उस दिन मैंने सुना किसी ने खुदकुशी कर ली। बिल्कुल, हम क्यों? तो वो ये आप लोगों को इस सिचुएशन पे ला रहे हैं, तो आप क्यों इस किस्म के काम करना चाहते हैं कि लोग इस सिचुएशन पे आए? फिस्कल स्पेस आप क्रिएट करें। 1.1 ट्रिलियन का आपने डेवलपमेंट बजट दे दिया है, तो आप तनख्वाहों को पहले देखें जो इमीडिएटली लोगों के, जिसपे लोगों ने जिंदा रहना है, सर पहले देखें। मांडीवाला साहब, आपको नहीं लगता फिलहाल गवर्नमेंट का पूरा जोर अपने उस वादे पर है जो एनर्जी से मुतालिक है, और वो चाहते हैं कि किसी ना किस तरह से बिजली दे दी जाए, उसके लिए वो जहां से पैसा मिल रहा है वो एनर्जी में डाल रहे हैं? सलीम साहब,
کال ڈراپ ہو گئی ہے. ہمیں ناظرین جوائن کیا ہے جناب لیاقت شہبانی صاحب نے, سینئر اینالسٹ ہیں. آپ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ساتھ ہی ساتھ اکانومسٹ جانا مانا نام عابد سلیری صاحب نے ہمیں جوائن کیا. عابد صاحب سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. عابد صاحب ابھی گورنمنٹ لگتا ایسے ہے کہ ان کی تمام تر کوشش جو ہے, اور ہمیں قیصی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے بہت معذرت کے ساتھ. قیصی صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے بھی وقت نکالا. تو یہ سب تمام تر جو کوشش ہے یا جو ان کی توجہ ہے وہ انرجی سیکٹر پہ لگ رہی ہے کہ اس وعدے کو کس طرح سے پورا کر دیا جائے. تو شیڈو بجٹ میں جو تجاویز پیش کی گئی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ان میں سے ایک بھی گورنمنٹ کے لیے پریکٹیکل ہے؟ دیکھیے شیڈو بجٹ کو, کسی بھی دوسری پارٹی کے بجٹ کو شاید آپ براڈر فریم ورک کے طور پہ ہمیں دیکھنا چاہیے. اچھا, اس میں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا فوکس آپ کا ایگریکلچر سیکٹر پہ ہے, آپ کا فوکس انڈسٹری اور مینوفیکچرنگ پہ ہے, سروسز پہ ہے, کیا کہاں پہ ہم ریلیف دینے کی بات کر رہے ہیں, کن ٹیکسز کو ہم چھیڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اگر ہماری اس وقت فسکل سچویشن سسٹینیبل نہیں ہے اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری ایکسپورٹس پرفارم نہیں کر رہی, تو کیا ایکسپورٹس کا کوئی حل جو ہے اس میں نکالا گیا ہے. انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھانے کی بات کہیں پہ کی گئی ہے, فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لانے کی بات کی گئی ہے. تو یہ 3 4 5 انڈیکیٹرز ہوں گے جو کہ کسی بھی شیڈو بجٹ میں ہونے چاہیے جو کہ حکومت کو گائیڈ کر سکے. اگر ہم پیورلی نمبرز پہ جاتے ہیں تو نمبرز پہ جانے سے یہی جو ابھی آپ نے کوسچن کیا تھا, حکومت یہی کوسچن جو ہے وہ کرے گی جو بھی پارٹی شیڈو بجٹ دے رہی ہوگی کہ آپ نے خود کیوں نہیں کیا, یا اگر آپ حکومت میں ہوتے تو آپ نے یہ تو بتایا نہیں کہ پیسے کہاں سے آئیں گے. تو وہ نمبرز کو ایک تھوڑی دیر کے لیے علیحدہ رکھ دینا چاہیے ہمیں, اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ پیپلز پارٹی کا اس وقت میجر فوکس جو ہے وہ کس چیز پہ ہے. کیا پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ کو یہ, یا کوئی بھی جماعت جو بھی شیڈو بجٹ دیتی ہے, کیا وہ آپ کو یہ سمجھانے کی پوزیشن میں ہے کہ جی کس سیکٹر پہ اس وقت انویسٹ کیا جائے تو اس سے جابس کریٹ ہوگی. ابھی مانڈوی والا صاحب نے بھی بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا, کل جو ایک ٹریجک انسیڈنٹ پیش آیا منسٹری آف انوائرمنٹ میں, انٹیریئر میں, یہاں پہ ایک نائب قاصد نے خودکشی کر لی. تو اگر لوگ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہو رہے ہیں تو پھر ایسی کون سی چیز ہونی چاہیے, سمت کیا ہو کہ لوگوں کو روزگار ملے. اگر روزگار ملے تو پھر بھلے آپ انرجی پہ لگاتے جائیں, آپ سڑکوں پہ لگائیں, آپ کسی چیز پہ بھی لگائیں, لوگوں کو اس سے کوئی فرق نہیں ہے کہ آپ کس ہمیں سلیم صاحب نے دوبارہ جوائن کیا. سلیم صاحب, یہ نقطہ سلیری صاحب نے اٹھایا, سینئر اکانومسٹ ہیں آپ, کہ یہ شیڈو بجٹ میں وہ ہمیشہ ایک براڈر ویو دیتا ہے, ڈیٹیل میں اتنا شاید نہیں جا پاتا. تو جاب کریشن کے حوالے سے اس سلسلے میں بھی کوئی گائیڈ لائن دینی چاہیے آپ اپوزیشن جماعتوں کو. دیکھیں میں نے سارے ایریاز میں شیڈو بجٹ میں کور کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, بٹ جو کی ایریاز ہیں ریونیو جنریشن کے, ایکسپورٹ بڑھانے کے اور انویسٹمنٹ بڑھانے کے, ان کو ہم نے کور کیا ہے شیڈو بجٹ میں. اور جاب کریشن کے لیے ہم نے کچھ تجاویز پیش کی ہیں کہ ہاؤ ٹو انکریز دی ایکسپورٹ, اینڈ وین یو ٹاک آف انکریزنگ دی ایکسپورٹ یو آر ٹاکنگ آف انکریزنگ جابس. you are talking of increasing industrial output. تو یہ ساری چیزیں ہم نے on a broader framework represent کی ہیں. مگر دیکھیں مسئلہ جاب کریشن کا سیکنڈری ہے. میں تو کہہ رہا ہوں جو آج جس کے پاس نوکری ہے he cannot survive, he is committing suicide. یہ کوئی نوکری کے بغیر والا آدمی سوئسائڈ نہیں کر رہا, یہ تو جس کے پاس نوکری ہے وہ سوئسائڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو تو پہلے ایڈریس کریں. آپ اس کو ایڈریس اگر نہیں کر پائیں گے تو جس کے پاس نوکری نہیں ہے اس کے پاس تو نہیں ہے, وہ تو آلریڈی اس سیناریو میں ہے. بٹ جس کے پاس نوکری ہے اگر وہ زندہ نہیں رہ سکتا تو آگے نوکری کو آپ کیا دینے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. سید قائد صاحب, یہ الفاظ آپ نے سنے اور یہ میں سمجھتا ہوں الارمنگ ہے ہمارے لیے. سر ایک شخص, وہ نائب قاصد کی جس طرح انہوں نے مثال دی ہے, وہ چاہتا تھا اس کے بعد اس کا بیٹا لگ جائے, وہ اس نے خودکشی کر لی. سر اب یہ نوبت آ چکی ہے کہ جس کے گھر 4 پیسے آ بھی رہے ہیں وہ بھی اس کو پورے نہیں پڑ رہے. دیکھیں بات یہ ہے, پہلی تو بات یہ ہے بڑی ہپوکریسی کا شکار ہیں. مجھے بتائیں یہ 14,000 کون لے رہا ہے؟ کیا 15,000 14,000 جو آپ نے لگائی ہے, کل اٹھے میرے ساتھ پروگرام کریں, کسی مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں, کسی سیلز مین سے پوچھتے ہیں, یہ کل ایک سکلڈ ورکر میرے گھر کمپیوٹر ٹھیک کرنے آیا اور بڑی کمپنی کا تھا, میں نے اسے پوچھا کتنے پیسے لیتے ہیں, اس نے کہا 13,000 روپے لیتا ہوں.
پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ اور پھر آپ کے مزدور جو ہیں جو فیکٹریوں میں ہیں کیا آپ نے جو منیمم ویج پہلے تو وہی اتنی بہیمانہ اور صفاقانہ ہے کہ کوئی انسان اس پہ زندہ نہیں رہ سکتا اگر پوری بھی ملے تو، مگر وہ بھی نہیں مل رہی. ایک بات تو یہ. دوسری بات میں مانڈی والا صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو سب سے تاریخ کا انقلابی بجٹ تھا وہ 1973 میں مبشر حسن صاحب نے دیا تھا اور پیپلز پارٹی نے ہی دیا تھا. آج کا بجٹ بڑا واضح ہے، سب سے بڑا کلیمٹ ہے آپ کے عالمی مالیاتی ادارے. پھر اب مجھے لگتا ہے مجھے فگر ڈھونڈ رہا ہوں کہ اس کے بعد بجلی والے زیادہ کھاتے ہیں یا فوج کا بجٹ آتا ہے. پھر آپ کا اور چوتھے نمبر پہ عوام آتے ہیں. پی ایس ڈی پی جو آپ رکھتے ہیں کہ آپ کو پتا ہے میں نے اس پہ سروے کروایا کہ 100 روپیہ 30 روپے بھی نیچے ٹرانسلیٹ نہیں ہوتے جو اس میں کرپشن اور دیہڑی ہے. تو یہ بجٹ جو ہے بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہمارا پروگرام نشر مقرر ہوتا ہے ہر سال. اور پھر مجھے یہ بتائیں یہ بجٹ کیا دے سکتے ہیں جو ہر مہینے بجٹ دیتے ہیں؟ بجلی کی قیمت ہر مہینے چینج کرتے ہیں، تیل کی قیمت ہر مہینے چینج کرتے ہیں، اور پھر جب ان کی قیمتیں فلکچویٹ کرتی ہیں تو پھر تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے. تو آج کے نیو لبرل اکنامکس میں اس میں ہر مہینے بجٹ آتا ہے اور یہ بجٹ ایک ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہے، یہ اشرافیہ کا بجٹ ہے، عوام سے اس کا کچھ لینا دینا نہیں ہے. رہی بجلی کی بات تو ایک فکر دے دوں پھر بات آگے کیجیے گا. یہ آپ کا جو آپ نے میں سر آپ کی انٹرپٹ کر رہا ہوں، میں چاہوں شاہوانی صاحب بھی گفتگو میں شامل ہو جائیں. سر اسی نقطے پہ ایک بجٹ آئے گا بڑی مشکل سے جو ہے وہ بحث کے بعد منظور کر لیا جائے گا، پھر جناب اپنی آسانی کو دیکھتے ہوئے ایک منی بجٹ ڈیورنگ دا ایئر وہ شامل کر لیا جائے گا یا اپنی کوتاہیوں کو چھپانے کے لیے منی بجٹ شامل کر لیا جائے گا. تو سر وہ یہ قائد صاحب نے بات کی ہے منیمم ویج 14,000 اس کو بھی کوئی ریگولیٹ نہیں کر رہا، اسٹیٹ کی مرضی جتنی مرضی دے دے اس کو. تو یہ جا کس طرح ہو رہے ہیں سر؟ بربادی کی طرف. بنیادی طور پہ یہ جو بجٹ آیا یہ 200 ملین پاکستانیوں کے لیے نہیں آیا، 2 لاکھ لوگوں کا بجٹ ہے اور خصوصاً اس میں 200 MNAs ہیں جن کے لیے اس بجٹ میں جو آپ اس کے جو پی ایس ڈی پی ہے اس کو آپ دیکھ لیں 1 ٹریلین پلس کا، وہ اوبلائج کرنے کے لیے چونکہ آخری انتخابی سال ہے، انتخابی کاسمیٹک ایک بجٹ دیا گیا ہے، کرتے ہیں جا کے یہ بھی لے لو وہ بھی لے لو، اس کو مزید بڑھائیں گے. اور کئی ایک MNAs ناراض ہیں، وہ پراپر اوبلائج نہیں ہوئے کیونکہ کچن کیبنٹ جو ہے وہ قابض رہا ہے 4 سال میں تمام مراحات کے اوپر. اب جو ناراض ہیں ان کو ڈر ہے کہیں وہ پارٹی چھوڑ کر بھاگ نہ جائیں، اگلے الیکشن ہم نے لڑنا ہے. ان کو اوبلائج کرنے کے لیے آپ اس میں دیکھ لیں جو انفراسٹرکچر ہے اس کے لیے 404 بلین روپیز رکھے ہوئے ہیں، 320 صرف NHA کے لیے. NHA کا مطلب ہے کہ بڑے بڑے روڈز، اور روڈز میں کیا ہوتا ہے MNAs جو ہے نا پروپوزلز دیں گے اور ان کے روڈز بنیں گے جس میں 15 سے 20% کمیشن جو ہے ٹھیکیدار اور MNAs کے جیب میں جائے گا، جو ایک رائج عام ایک طریقہ کار یہاں پر رہا ہے. تو ایک تو یہ ہے. دوسرے اس میں 30 ارب روپے جو ہے جو پرائم منسٹر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کے ہیں، ان کو بھی یہ فیصلہ اس دفعہ انہوں نے کیا کہ وہ تھرو جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں MNAs ہیں ان کے تھرو اس کو خرچ کیا جائے گا. یہ مزید جو ہے نا ان کو اوبلائج کرنے کا ایک بجٹ ہے. الیکشن بھی تو جیتنا ہے نا سر، الیکشن بھی تو جیتنا ہے. الیکشن تو ہمیشہ یہ جیتتے ہیں، عوام ہار جاتی ہے نا. اچھا چلے اس دفعہ پھر عوام نے ہارنا ہے. اب منیمم ویج پہ آپ نے جو بات کی، میں اس کو وقفے پہ آ کے بات کر لیں، ذرا ٹائم ذرا دیجیے گا، وقفہ لیتے ہیں ایک مختصر سا. یہ منیمم ویج پہ ہم ضرور بات کریں گے، یہ بہت اچھی چیز ہے جو جس کی طرف قاری صاحب نے اظہار کیا. ناظرین آپ کے ہمارے ارد گرد جو لوگ کام کر رہے ہیں ان ویجز پہ ان کی ذرا بات ہونی چاہیے. وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد بات کریں. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں.
पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
پہ بات کرنا چاہ رہا تھا. جس طرح سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ قریب کی تنخواہ 14,000 اگر مقرر ہے تو اس کو وہ بھی نہیں مل رہی. اس سے زیادہ الارمنگ سچویشن ناظرین ہمارے معاشرے کی یہ ہے کہ جو ڈسپیرٹ جو تقسیم ہے امیر اور غریب میں, جو فرق ہے وہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ غریب کے پاس یا خودکشی کرنے کا ایک راستہ یا پھر دوسرا راستہ یہ ہے کہ وہ ہتھیار اٹھا لے. میں کبھی کبھی جب شاوانی صاحب دیکھتا ہوں نا, ہمارے ارد گرد جو لوگ سیکیورٹی گارڈز آپ فرض کریں لے لیں سر, آپ اس معاشرے کی بے حسی کا یہ عالم دیکھیں اور یہ بڑا خطرناک. میں آپ کو آپ بل جو ہے نا وہ آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے اس وقت, لال کپڑے آپ نے پہنے ہوئے ہیں. ایک ایسا شخص جو غریب ہے, جو بھوکا ہے, جس کے پاس گھر میں بیمار ماں باپ کے لیے دوائی بھی نہیں ہے, جس کے بچے بھی اسکول نہیں جا رہے اور اس کی تنخواہ بھی پوری نہیں ہے, آپ نے اس کو بندوق پکڑائی ہوئی ہے لوڈڈ کہ وہ آپ کی حفاظت کرے. آپ اس کو ایک لمحے کے لیے اس کو سوچیں کہ وہ بھوکا بھی ہے, وہ غریب بھی ہے, وہ ترسا ہوا بھی ہے, وہ آپ سے نفرت بھی کرتا ہے اور اس کے ہاتھ میں بندوق بھی ہے لوڈڈ, اور آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس کنڈیشن میں آپ کی حفاظت کرے گا. سر دیکھیں, یہ بڑے بڑے جو انقلابات آتے رہے ہیں ہماری اسی دنیا میں ہیں. فرینچ ریولوشن میں کیا ہوا تھا؟ یہی بھوکے, یہی غریب لوگ اپنے بادشاہ کے خلاف جو ہے نا انہوں نے محلوں پہ قبضے کیے تھے, اور جو فرینچ اس وقت کے بادشاہ تھے لوئس XVI, اس کے سر کو قلم کرنا پڑا تھا. 1917 میں بولشوک انقلاب یہی ہوا تھا. زار شاہی جو ہے نا صدیوں پرانا ان کی بادشاہت, اس کی جڑیں نکال کے لوگوں نے پھینک دیا تھا. اس ملک میں لوگ, میں کہتا ہوں, کھول رہے ہیں, لوگوں کا خون جو ہے وہ جل رہا ہے. کل اقبال نے جو ہے نا خودکشی کی, یہ ایک اقبال نہیں ہزاروں اقبال ہیں. اس نے تو اتنا ہمت کیا, باقی اپنے بچوں کی خاطر نہیں جاگے گا نا پھر. سر اقبال جاگے گا, اقبالیات جاگے گا, آپ دیکھیں گے انقلابات جاگیں گے. کوئی انقلابی پارٹی اس وقت اس ملک میں نہیں ہے. لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے, خصوصاً اس گورنمنٹ نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. آپ کے 1 کروڑ کے لگ بھگ جو ہے نوجوان اس ملک میں بے روزگار ہیں. پہلے تو یہ تھا کہ سستائی تھی, ایک آدمی کمانے والا ہوتا تھا تو 8-9 کا کنبا وہ سنبھال لیتے تھے. آج تو میاں کو علیحدہ کام کرنا پڑتا ہے, بیوی کو علیحدہ کام کرنا پڑتی ہے, اس کے باوجود بھی پورا نہیں ہوتا. پرائیویٹ اسکول مافیا جو ہے نا بچوں کو جو ہے نا فیسوں کے نام پہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. اسی نقطے کو قائد صاحب, یہ جو ایک بات شاوانی صاحب نے کی تھی کہ یہ بجٹ, یا جس کو آپ نے بڑا اچھا نام دیا نشر مقرر, جو ہر سال آتا ہے, یہ چند لاکھ خاندانوں کے لیے ہے, عام عوام کے لیے نہیں ہے. تو سر یہ اندر اقبال تو مر گیا, ہمارے اندر کا اقبال جاگے گا. دیکھیں, بڑی خوبصورت بات کی میرے فاضل دوست نے کہ یہ 2 لاکھ لوگوں کا بجٹ ہے, اور دیٹ از دی ریالٹی. یہی ہماری اکنامک ریالٹی ہے. اور ساتھ انہوں نے ایک اور بات بھی پوائنٹ آؤٹ کر دی کہ سیاسی تحریکیں جو ہیں وہ بھی ہائی جیک ہو چکی ہیں اور سرمایہ کے ہاتھوں میں غلام بن چکی ہیں. ایک بات. دوسری بات مجھے بتائیں, نیچے ایک آدمی سے باہر سڑک پہ جا کے آپ سوال کریں اور اس سے پوچھے کہ یار یہ ملک کی معیشت ٹھیک چل رہی ہے, وہ کہے گا نہیں ٹھیک چل رہی. ہاں, ایک ادارہ کہے گا ٹھیک چل رہی ہے, ہمیشہ یا موڈیز کہے گا, یا IMF کہے گا, یا ورلڈ بینک کہے گا, یا فوربس کی رپورٹ آئے گی. یہ ان کے لیے معیشت بالکل ٹھیک چل رہی ہے, مگر ہمارے لیے نہیں ٹھیک چل سکتی. اور یاد رکھیں, یہ یک وقت جو ہے ان کے لیے اور اس ملک کے عوام کے لیے ٹھیک نہیں چل سکتی. یہ ان کی معیشت ہے. وہ اس لیے کہ پولیٹیکل پارٹیز نے لوگوں کو ابنڈن کر دیا ہے. انہوں نے یہ سمجھ لیا ہے, جیسا میرا فاضل دوست کہہ رہا تھا, کہ یہاں پہ انقلابات ختم ہو چکے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. برنی سینڈرز کا دیکھیں ایونٹ, کس طرح امریکن سماج میں لوگ تبدیلی کے لیے تڑپ رہے ہیں. جرمی کوربن کا ایپیسوڈ دیکھیں برطانیہ میں فرسٹ ورلڈ سے مثالیں دے رہا ہوں. لوگ اس لیے گھروں سے باہر نہیں نکلتے, عمران خان صاحب ہوں یا کوئی اور ہو, انہیں کوئی اپنا لیڈر نظر نہیں آ رہا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ انہیں تبدیلی نہیں چاہیے. جتنی تبدیلی انہیں آج چاہیے کبھی نہیں چاہیے تھی. یہ بجٹ اس ملک کے عوام کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. یہ عالمی اداروں کا کوئی 3رے درجے کا بیوروکریٹ لکھ کے دے گا اور یہ آگے پڑھ دیں گے, جو کہ یہاں کے حکمران نہیں بلکہ انکم ٹیکس کلیکٹر ہیں, ان کے لیے, ہمارے لیے نہیں. انہوں نے ان کی قسطیں پوری کرنی ہے. اٹس اے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ. زیدی صاحب, ایک شاعر جو ناکام عاشق بھی تھا, تب اس نے جب بھوکے سے پوچھا کہ تمہیں یہ چاند کیسا لگتا ہے, چاند کی جو روشنی ہے کیا خوبصورت ہے, رومانس کے موڈ میں تھا, تو بھوکے نے کہا مجھے تو یہ بھی گول روٹی نظر آتی ہے. تو سر ہم اپنے یہاں کے بھوکے کو یہ اعداد و شمار جتنے مرضی بتا دیں سر, اور جو قائد صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بجٹ لکھتے بھی ہم نہیں ہیں, المیہ تو یہ ہے لکھ کے بھی کوئی اور دیتا ہے. سر دیکھیے, یہ بجٹ جو ہے, اگر ہم صرف اس بجٹ ڈاکومنٹ اور جو پرسوں ہونے جا رہا ہے اس تک اپنی بحث کو محدود رکھیں, تو یہ صرف مڈل کلاس کو افیکٹ کرتا ہے. اچھا, پازیٹیو یا بیڈ, دونوں طرح سے. ٹھیک ہے.
نہ آپ کے یہ اپر انکم گروپ کو افیکٹ کرتا ہے نہ آپ کے لوور انکم گروپ کو افیکٹ کرتا ہے. دال اگر 2 روپے مہنگی ہو بھی جائے تو اپر انکم کچے گھر میں بھی بجلی کا اس نے ایک بلب تو لگایا ہے, اس کا جو ہے نا مزید ٹیکس لگا رہے ہیں. اور 400 اگر آپ بات کر لینے دیں تو جی سر جی, تو مجھے اپنا موقف دے لینے دیں, اس کے بعد آپ جو مرضی. میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے سنا ہے. تو جو بجٹ میں جو چیزیں آپ عوام کے لیے کہہ رہے ہیں وہ بجٹ کا مینڈیٹ نہیں رہا. کسی زمانے میں آپ ٹی وی کے آگے بیٹھتے تھے, پورے سال کے لیے ڈیسائیڈ ہو جاتا تھا بجلی کا نرخ کیا ہوگا, پیٹرول کا نرخ کیا ہوگا, گیس کا کیا ہوگا, چینی کی قیمت کیا ہوگی, آٹے کی قیمت کیا ہوگی. اب یہ تمام چیزیں جو ہیں بجٹ کے مینڈیٹ سے نکال دی گئی ہیں. اب آپ کا ہر مہینے بجٹ آتا ہے, بلکہ منی بجٹ آتا ہے. آپ کے ٹیرف بجلی کے چینج ہو رہے ہیں, آپ کا پیٹرول کا جو بل ہے وہ چینج ہوتا ہے, آپ کے جو چینی, آٹا, دال, ٹماٹر, ہر چیز کی قیمت جو ہے مارکیٹ فورسز پہ مارکیٹ کی فورسز پہ چھوڑ دی گئی ہے. تو لہٰذا وہ جو بجٹ اور عام آدمی کا کنیکشن تھا وہ تو وہاں سے, جب آپ دیکھیے جب آپ حالات کی وجہ سے جب آپ گلوبلائزیشن کی طرف جاتے ہیں, جب آپ مارکیٹ بیسڈ اکانومی کی طرف جاتے ہیں, جو کہ ہم نے ایک بائی چوائس یہ رستہ اپنایا پچھلے کئی دہائیوں سے, تو اس میں آپ مارکیٹ میں کارٹل بنانے پہ چھوڑ دیتے ہیں. اور جب آپ کے ریگولیٹرز نہیں, دیکھیے ابھی پچھلے 6 مہینے پہلے کیا ہوا تھا, آپ نے سارے ریگولیٹری اداروں کو سرکار کے اندر کر دیا تھا. ٹھیک, اب پہلے آپ نے یہ کہا کہ جی انڈیپینڈنٹ ادارے ہوں گے, وہ ڈٹرمن کریں گے کہ بجلی کا بل کیا آئے گا, پیٹرول کی قیمت کیا ہوگی. پھر آپ نے ایک نوٹیفیکیشن کر دی کہ جی ان کو ریلیونٹ منسٹری کے ذمہ کر دیا جائے گا. پھر وہ کورٹ سے جا کے وہاں سے ریلیف ملا. تو آپ مارکیٹ فورسز پہ تب چھوڑ سکتے ہیں جب آپ کے ریگولیٹر انڈیپینڈنٹ ہو اور اتنے اسٹرانگ ہو کہ گورنمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکیں. اگر آپ کے اپنے پوائنٹیز جو ہیں وہ ریگولیٹری اداروں پہ بیٹھے ہوں گے. سر میں آپ کی بات کا کلامی کر رہا ہوں, کچھ ہم سیاستدانوں کا انہی نے بجٹ پیش کرنا ہے, انہی نے بعد میں اس پر تنقید بھی کرنی ہے. علی محمد خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے MNA ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی صاحب, سر ایک ٹرم ابھی اس پروگرام میں یوز ہو رہی ہے بجٹ کے لیے, اٹس ریپیٹ ٹیلی کاسٹ, نتھنگ از گوئنگ ٹو چینج, نتھنگ ہیز چینجڈ. تو آپ یہی یقین رکھتے ہیں سر اس بجٹ میں بھی کوئی خاص ریلیف نہیں ہے عوام کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. امید پہ تو دنیا قائم ہے اور امید ہمیشہ رکھنی چاہیے, لیکن جو پاسٹ ریکارڈ ہے میاں صاحب کا اور جناب اسحاق ڈار صاحب کا, تو وہ ہمیں یہی بتاتا ہے کہ جو بجٹ آتا ہے وہ بیسیکلی جو ٹاپ آف دا لائن لوگ ہیں انہی کو ذہن میں رکھتے ہوئے, جو بڑے بڑے بزنس مین ہیں انہی کو ذہن میں رکھتے ہوئے لایا جاتا ہے. چھوٹا کسان, چھوٹا دکاندار, بزنس مین چھوٹے جو ہیں, اور عام جو نوکر پیشہ لوگ ہیں اور عام پاکستانی کے لیے اس میں ریلیف کم ہی ہوتا ہے. تو امید تو ہم رکھ سکتے ہیں, لیکن جو پاسٹ ریکارڈ ہے اس کا جو شاخسانہ ہے وہ یہی ہے, جو ہمیں انڈیا دیتا ہے وہ یہی ہے کہ کوئی خاص امید ان لوگوں سے نہیں ہے. اور چونکہ آخری سال ہے تو ظاہر ہے انہوں نے بجٹ کا آخری سال ان لوگوں نے ظاہر ہے فیتے کاٹنے اور بڑے بڑے منصوبوں کے اعلانات میں کرنے. تو عام آدمی کے لیے ریلیف اورینٹڈ چیزیں, تنخواہ کا بڑھنا, ٹیکس کا کم ہونا, بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا کم ہونا, آپ کی جو عام آدمی جو آجر ہے اور جو مزدور ہے اس کی اجرت کا اس میں اضافہ ہونا, اور ریلیف اورینٹڈ بجٹ. علی صاحب, ہیلتھ ہو, ایجوکیشن ہو اور مزید ایسے سیکٹرز ہیں جو 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس آ گئے ہیں, کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اگر آپ تنقید کر رہے ہیں فیڈرل گورنمنٹ پہ تو آپ کے صوبے کا بجٹ جو ہے وہ کافی حد تک آئیڈیلسٹک, بڑا ایک ایسا ہوگا جو عوام دوست ہوگا؟ یار امید ہے, اور انشاءاللہ ہم KPK میں تو کریں گے ایسے ہی, لیکن آپ لوگوں سے توقع یہ ہے کہ آپ چاروں صوبوں کے بجٹ اور مرکز کے بجٹ کو بالکل آپ کریں. اور میں تو آپ کو یہ بھی تجویز پیش کروں گا کہ فائنانس منسٹرز کو صوبوں کے بٹھائیں آپس میں. جو لوگ اپنی اپنی گاڑیوں پر سرکاری جھنڈے لہرا رہے ہیں وہ عوام کو جواب دے آپ بنائیں, ان سے پوچھیں کہ آپ کے صوبے میں ہیلتھ میں کیا ہے, ایجوکیشن میں کیا ہے. انشاءاللہ میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم تو عوام فرینڈلی, جو پیپل فرینڈلی بجٹ ہے آخری سال دینے کی بھرپور ایک بار پھر کوشش کریں گے. لیکن زیادہ مزہ تبھی آئے گا کہ آپ پنجاب کے فائنانس منسٹر اور ہمارے کو بلائیں, بلوچستان اور سندھ والے کو بلائیں, اور اسحاق ڈار صاحب نے اگر غلطی سے کوئی ٹائم دے دیا ان سے بھی آپ پوچھیں تاکہ تقابلی جائزہ ہو. کیونکہ ایک زبانی کلامی بات ہوتی ہے, میں اب اپنی جا کے اپنی حکومت کی ڈیفینس اور میاں صاحب کی حکومت کی کرٹیسزم شروع کر دوں. اگر میرے پاس وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہوں, اگر میرے پاس وہ چیزیں ہوں جس سے میں ثابت کر سکوں کہ ہاں ہم نے عوام دوست بجٹ بنایا ہے, تو تبھی بات میں مزہ ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں بہترین فورم یہی ہوگا کہ فائنانس منسٹرز آئیں 2 3 4 صوبوں کے, اور ان سے آپ باقاعدہ کراس کوشچنز کریں. ہم نے 4 سال جو ہے ہم نے زیادہ فوکس کیا ہے, پہلے سال سے ہی ہم نے فوکس کیا تھا بجٹ دینے کے لیے کہ ہم نے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ فوکس کیا, اور عوام پہ ہم نے
पैसा लगाने की कोशिश की एजुकेशन की मद में, हेल्थ की मद में। और आपने देखा होगा बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पे हम पहले 4 साल नहीं गए, अब थोड़े बहुत बड़े प्रोजेक्ट की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आज भी आपके लिए अली साहब, वैसे आपके सूबे का बजट अक्सर लैप्स होता है। पख्तूनख्वा का एजुकेशन का बजट हमें 180 अरब तक ले गए हैं सर, वो है, लेकिन लैप्स एक बहुत बड़ा मसला है जो आपके सूबे से, तो जब से गवर्नमेंट बनी है आपके सूबे में, आपका बजट लैप्स जो है वो एक बहुत पुराना मसला है। सर, मुझे वक्फा लेना है, आई विश आई हैड मोर टाइम। मैं वक्फे के बाद जब वापस आऊंगा तो अगर साथ हुए तो मैं जरूर चाहूंगा इसका आप जवाब दें। सुलरी साहब हमारे साथ हैं, मैं चाहूंगा उनकी बात भी कंप्लीट हो। वक्फे के बाद बात करते हैं। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाब इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खून चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा भी। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर।
पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस। नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर हैं। जनाब, जब नून लीग की गवर्नमेंट इक़्तिदार में आती है तो आते ही तकरीबन 480 या 500 के करीब 500 अरब के करीब जो सर्कुलर डेट था उन्होंने यकमुश्त अदायगी करके उतार दिया। कुछ पता नहीं किस तरह ये पैसे डिस्ट्रीब्यूट हुए, किसके पास कैसे गए, इसके ऑडिट का किसी को कुछ पता नहीं नाज़रीन। और अब दोबारा एक दफ़ा फिर 401 अरब रुपए का सर्कुलर डेट सर पर चढ़ा हुआ है। इसको भी जल्द अज जल्द इसी साल उतारने के लिए तैयारियां की जा चुकी हैं। कोई ऑडिट, किसी किस्म की कोई तफसीलात नहीं मालूम कि ये भी किस तरह देना है। सिर्फ और सिर्फ चूंकि अपना एक वादा किया था जलसे के दौरान जो बड़क मारी थी उस बड़क को जो पूरा करना है। सुलैरी साहब, अब ये भी इतलात हैं सर कि साग डाल के जो वाशिंगटन चक्कर लगे हैं, कोलिशन सपोर्ट फंड 1.5 अरब डॉलर का उसकी आधी किस्त मिल गई है, जो आधी मिलना भी बाकी है सर, वो लेके ये एनर्जी में डालेंगे। ये जो 401 का अब सर्कुलर डेट सर पे आन पड़ा है, ये आपको लगता है इसी तरह से पहले की तरह इसको बगैर किसी भी तरह के ऑडिट के डिस्पर्स कर दिया जाएगा? मुझे लगता है कि डिस्पर्स होगा। इसमें से सारा का सारा तो नहीं होगा, बहुत एक सिग्निफिकेंट अमाउंट शायद डिस्पर्स कर दें। और ये बहुत बुरा प्रेसिडेंट बनेगा, क्योंकि जब अदा किया गया था तो उसमें कुछ ग्रुप्स के नाम आए थे, ठीक है, कि जनाब ये इन ग्रुप्स को फेवर करने के लिए स्पेशली ये कोई रिकन्सिलिएशन नहीं की गई, कोई ऑडिट नहीं किया गया और सारे आईपीपीस को दे दिया। अब देखिए, हुकूमत जो है इस वक्त एक बड़ी बुरी सिचुएशन में फंसी हुई है आईपीपीस के हवाले से। सॉवरेन गारंटी दिए बैठे हैं कैपेसिटी पेमेंट की सर्कुलर डेट के अलावा, और वो आईपीपीस भी इस वक्त इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में आपको लेके गए हुए हैं हुकूमत पाकिस्तान को कि हमारी अदायगी नहीं की जा रही। पीएसओ जो है वो लिटरली इस वक्त तकरीबन एक डिस्फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई है। 280 के तो उन्होंने पीएसओ को देने हैं। हाँ, यानी पीएसओ का एलसी मैच्योर करवाने के लिए भी उसको कर्जा जो है वो अलग से लेना पड़ता है। पीआईए के जो मेजर डिफॉल्टर्स हैं, पीआईए उसका पीएसओ का पीआईए उसका डिफॉल्टर है, रेलवेज उसका डिफॉल्टर है, डिफेंस मिनिस्ट्री उसकी डिफॉल्टर है, इवन के इलेक्ट्रिक जो है उसने उसके पैसे देना होते हैं। तो ये एक बड़ा विशियस साइकिल जो है इस वक्त चल रहा है। तो सर, अब हुकूमत को चूंकि अपना वादा पूरा करना है एनर्जी के, सियासी वादा है, उसको पूरा करना है एनर्जी के हवाले से, और वो उसी सूरत में पूरा हो सकता है जब सलमान मुजाहिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, एमकेएम के सीनियर रहनुमा है। मुजाहिद साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एमकेएम हर साल शेडो बजट देता और उसमें यकीनी तौर पे कोशिश आपकी यही होती है कि वो जितना आवाम दोस्त, गरीब दोस्त हो सके। तो सर, ये मौजूदा बजट से क्या तवक्कुआत है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज फिर एमक्यूएम ने अपनी ट्रेडिशन को दोहराते हुए डॉक्टर फारूक सत्तर साहब ने इस्लामाबाद में अपना शेडो बजट पेश किया है, और ये हमारा 5वां शेडो बजट है जो पाकिस्तान का बजट किया है। और हमने तकरीबन जो पाकिस्तान का गरीब तबका है, मिडिल क्लास तबका है, उसके हवाले से तजावीज़ पेश की। अब हुकूमत को चाहिए कि उसमें से जो हमारी जो तजावीज़ है उसको अपने बजट में शामिल करें, जो कि होता है। आने वाले बजट के हवाले से तवक्कुआत वही है जो एक गरीब आदमी की, एक मिडिल क्लास के आदमी या मिडिल क्लास की नुमाइंदगी की हैसियत से कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला, बल्कि ये जी सलमान साहब फरमाइए। कह रहा हूँ कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला मईशत से, बल्कि आप देखें बजट आने से पहले ही महंगाई जो है वो अपने उरूज पे पहुंच चुकी है, और चीज़ों की जो अशिया है, ज़रूरियात की चीज़ें हैं, वो आसमान तक जा चुकी हैं। और पिछले साल कई मिनी बजट भी आते रहे, तो हुकूमत ने तो गरीब सोच लिया है कि गरीब मतलब गुर्बत को नहीं, गरीबों को ही खत्म कर दो। और ये बजट भी अमीरों के लिए, सरमाएकारों के लिए, जागीरदारों के लिए होगा, गरीब आवाम को इससे रिलीफ नहीं होगा। मुजाहिद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। काजी साहब, सर गर्दिशी कर्जा उतारना है, अच्छा अभी हमारे साथ नहीं है शवानी साहब, गर्दिशी कर्जा उतारना है सर हमने, और उम्मीदें जो हैं हमारी अब या IMF से हैं या अमेरिका से हैं, तो सर इसी उम्मीद पे चलते रहेंगे हम। खुद कफालत का हमें कोई कफील मिल जाए उसकी हमें बड़ी उम्मीद रहती है, खुद कफालत का कोई इनका कोई विजन है इनके पास? नहीं,
कशकोल तोड़ने की बात 97 में भी उन्होंने किया था और उस में किया था इन्होंने, बार बार किया था इन्होंने तो किया, फिर जब प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ साहब कशकोल तोड़ने की बात की और इस मद में लोगों से बहुत बड़ी जो है ना रकम भी इन्होंने ली, लोगों ने बड़े फराखदिली से लोगों ने अपने घर में अपने बच्चों के अपने बच्चियों के जो है ना बाली बेच के लोगों ने पैसे दिए हैं। ये वही लोग हैं जो आज टैक्स देने से जो है ना कतराते हैं, इसलिए कि ट्रस्ट नहीं रहा। लोग जो है ना इस बात पे आमादा है कि अपना मुल्क जो है मैशत पांव पे खड़ी हो। लोगों को जितना ये सीधा समझते हैं कि ये बिल्कुल सादे हैं, इनको ये जो है ना कम्प्लेक्सिटी समझ नहीं आते और हम जो है ना गोरख धंधा जो है ना फिगर्स का लोगों को दे देंगे और लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। लोगों को पता है, देखिए लोगों की जिंदगी बेहतर नहीं हुई। आज भी लोगों के पास रोटी नहीं है, आज भी आपके 1 करोड़ के लगभग नौजवान बेरोजगार हैं। आज भी 86% लोगों के पास पीने का पानी नहीं है। एक लम्हा दीजिएगा, मैं काली साहब को, उनकी लाइन ड्रॉप हो गई थी। काली साहब, सर ये अमेरिका, IMF, कर्ज, ये कशकोल टूटना तो दूर की बात सर, कशकोल बड़ा होता जा रहा है हमारा। एक बात मैं जरा वजाहत कर दूं, थोड़ी देर पहले एक फाजिल दोस्त ने बात की थी, उन्होंने कहा था ये मिडिल क्लास का बजट है। ऐसा कुछ नहीं है हुजूर, ये इम्पैक्ट करता है। जब आप इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाते हैं तो गरीब आदमी को इम्पैक्ट करता है। जब आप ऐसा रोज जारी करते हैं और 5-5, 600 अरब रुपए की छूट देते हैं बड़े सियासी खानदानों और घरों को, तो ये इम्पैक्ट करता है। अमीर के हक में और गरीब को कुचलने वाला बजट है ये। इसको इस तरह से बिनाएं ना बताएं जिस तरह आप बना रहे हैं। इट इज वेरी डेट्रीमेंटल टू द मैसेज एंड द कॉमन पीपल। और ये एक तो ये एक वजाहत। और दूसरी बात ये कि कशकोल तोड़ने का ये तरीका नहीं है। आज के ऐद में जहां हम बैठे हुए हैं, इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम और मसला ये है कि आपका ये कहते हैं ना रेगुलेटर होना चाहिए, और ये भी आप हमसे मजाक बंद कर दें कि यूरोप में रेगुलेटर है। यूरोप की सारी पार्लियामेंट जो है वो टेक ओवर हो चुकी हैं, रबर स्टैंप बन चुकी हैं, बिग बिजनेस के आगे वो गुलाम बनी हुई हैं और लौंडी बन चुकी हैं। हमारे यहाँ ये हुआ है कि बराह रास्त जो रियासत पर काबिज हैं वो ज़राए पैदावार पर भी काबिज हो गए हैं। उनके पास बैंक हैं, उनके पास फैक्ट्रियां हैं, उनके पास हैं, उनके पास पाकिस्तान की पुलिस भी है। सर मुझे वक्फा लेने दें काली साहब, मैं चाहूंगा जिस तरह की अवामी बात आप कर रहे हैं, ये अवामी बातें ही हम करें। मैं वक्फा लूंगा, वक्फे के बाद दोबारा जब आऊंगा तो इसमें अब कोई शक रह ही नहीं गया। जितने बड़े बड़े दावे इन्होंने किए हैं, इन्होंने कहा था अब हम IMF के पास नहीं जाएंगे। जनाब ऐसा लगता है कि आप इससे बड़ा कशकोल लेकर IMF के पास जाएंगे। वक्फे के बाद बात करते हैं। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए?
सियासत बराए अवाम या बराए दौलत, हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हक़ाइक़ के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात पे दुआ नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पहले ही से आपने उसको बिल्कुल वो कर दिया है, दीवार के साथ हेल्पलेस कर दिया है। अमीर जो है तबका उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। आप पेट्रोल जो है वो 200 रुपये लीटर कर दें, 500 रुपये लीटर कर दें, उसे कोई मसला नहीं पड़ेगा। जो सफ़ेद पोश तबका है वो सबसे ज़्यादा मुतासर होता है जब भी बजट आता है। गरीब भी मुतासर होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मेरा एक दिल पता क्या करता है, और कभी शायद किसी रिपोर्टर ने किया भी हो, किसी दिन जाया जाए पार्लियामेंट और वहाँ पे जितने भी हमारे पार्लियामेंट जो कि उनमें से 99% अशराफी से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे पूछा जाए कि आपको पता है कि दाल का पर किलो रेट क्या है, चने की दाल का रेट क्या है, आटे का क्या है, बाजार में तरकारी सब्जी जो है उनको नहीं पता होंगे। सर वहाँ पे मैस में रोटी 1 रुपए में मिलता है, जिस पार्लियामेंट में आप जाने की बात करते हैं, तो उनको क्या पता होगा? वहाँ पर तो उनके मैस में जो है ना पार्लियामेंट के सेनेट और कौमी असेंबली का, वो तो इतना सस्ता है और उनसे वो बिले देते नहीं पार्लियामेंट लॉजेस के। उनको क्या पता है? उनको तो सिर्फ एक बात की समझ है कि अपनी तनख्वाहें कैसे बढ़ानी, तनख्वाहें कैसे बढ़ाएं, डेवलपमेंट फंड कैसे लिया जाए, अपने ठेकेदार को कैसे दिया जाए, कमीशन कैसे खाया जाए और पैसे पाकिस्तान से बाहर कैसे इन्वेस्ट किया जाए। आजकल जो है ना टर्की में इन्वेस्ट कर रहे हैं, चाइना में इन्वेस्ट कर रहे हैं, गल्फ में जा रहे हैं, और शाम की इनके एक शाम के जो अखराजात हैं गरीब के जो है ना पूरे 1 साल के अखराजात के बराबर होता है। यहाँ पर कोई अवाम के नुमाइंदे तो नहीं बैठे हैं। अली हैदर साहब, आप एक ऐसी बात कर रहे हैं, ये तवक्को करें आप नॉर्वे जाएं, किसी ऐसे मुल्क में जाएं जहां पर अवाम के नुमाइंदे बैठे, उनसे पूछे, उनको रियलाइज कराएं इनको अवाम का पता क्या है। ये तो अवाम के नुमाइंदे नहीं है, आपको एक मिसाल देता हूं सर, मैं नाम नहीं लूंगा। अवाम ने वीडियो देखा साहब, अवाम ने वीडियो देखी है, मैं नाम नहीं लूंगा, KP की बात मैं कर रहा हूं। वहां पे एक MPA साहब 2 या 3 साल के बाद उनके हल्के में गए और वहां पे लोगों ने जूतों से उनका इस्तकबाल किया। आपको लगता है कि अब वो वक्त आ रहा है कि अवाम अब उठेगी और वो इनसे आटे दाल का भाव पूछेगी? जी मुझे कह रहे हैं जी काजी साहब, आपसे आप ही से सवाल है सर।
जी बिल्कुल, एक बात तो ये कि यहाँ की इशराफिया और रूलिंग एलीट और जो इंटेलेक्चुअल है खास तौर पे, उन्होंने ये बावर कर लिया है मगरबी यूनिवर्सिटियों के ज़ेर साया कि शायद तहरीकें खत्म हो जाएंगी। इट इज़ मोस्ट अनसाइंटिफिक बिलीफ टू हैव कि यहाँ पे ये कहना, और आज हम भी यही समझते हैं। मैं आपको बताता हूँ तहरीकें उठ रही हैं और कहाँ और दुनिया में तहरीकें उठ रही हैं। अभी कल की बात है, ये मिडिल ईस्ट में जो उठी थी, और ये सिर्फ कोई सोशल मीडिया की तहरीक नहीं थी, गुर्बत और जिल्लत से निकले हुए पिसे हुए अवाम की तहरीक थी, जो फिर उठेगी और दोबारा उठेंगी। और अगर ये बात एक और भी अर्ज कर दूं, अगर तारीख यहां तक पहुंची है, ये स्काई लाइन देखें जो दुनिया भर के मेहनत कशों ने बनाई है, अगर ये यहां तक आए हैं, तो अगर आप ये बावर करते हैं यहां रुके रहेंगे, यहां मोदी हुकूमत करेंगे, मोदी के तबके के रहती दुनिया तक, तो इट इज अ वेरी अनसाइंटिफिक व्यू टू होल्ड। यहां बदलाव आएगा, और ये जो 30 साल का लल है और जो बजट के नाम से हर साल हमारे साथ फ्रॉड होता है, खत्म हो गया है। आवेश, जो बात आप कर रहे थे आवाम को उजागर करने की, जगाने की, उस पर कुछ और बात हो सकती। आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया। कायद साहब सर बहुत शुक्रिया। कल फिर मुलाकात हो नाज़रीन, और उम्मीद करते हैं कल तक जो है वो रिपोर्ट, एक इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट जो है वो भी शाया कर दी जाएगी, तो हम मज़ीद एक्सटेंसिव तरीके से बात कर पाएंगे। दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।